मेरा नाम सोभिया है। मैं 16 साल की हुई तो मेरे माँ बाप ने मेरी मंगनी मेरे चचा के बेटे शमशाद से कर दी और 3 साल बाद शादी तय पाई। उन दिनों शमशाद एक इदारे में टेक्निकल डिप्लोमा कर रहे थे। वहां पर उनकी मुलाकात एक नौजवान रशीद से हुई। वो भी बीए के बाद यहाँ डिप्लोमा के लिए 2 साल कोर्स करने आया था। टेक्निकल कॉलेज में दोनों की अच्छी खासी दोस्ती हो गई। दोनों ने एक साथ कोर्स मुकम्मल किया और डिप्लोमा लेने के बाद मुलाजमत की कोशिशें शुरू कर दी। इत्तफाक से दोनों को कराची की एक मिल में मुलाजमत मिल गई। 1 साल मुलाजमत पूरी करने के बाद मेरे मंगेतर शमशाद ने छुट्टी ली और सरगोधा आ गए। इस दौरान 3 साल का अरसा गुजर चुका था और मेरी शादी उनसे हो गई। शादी के बाद जब छुट्टियां खत्म हुई तो शमशाद मुझे अपने साथ लेकर कराची आ गए। शमशाद पहले तो वहाँ फैक्ट्री के बने हुए क्वार्टर्स में रहते थे, मगर अब मेरी वजह से उन्हें वहाँ पर एक मकान किराए पर लेना पड़ा। ये मकान फैक्ट्री के बिल्कुल पास था, इसलिए आने जाने की सहूलत हो गई थी। मकान 2 बेडरूम और एक हॉल पर मुश्तमिल था, जिसको बतौर ड्राइंग रूम इस्तेमाल किया जा सकता था। आगे सहन बना हुआ था। देहाती तर्ज का बना हुआ ये मकान मेरे खामद को इसलिए पसंद आया कि एक तो ये कदरे कशादा था, फिर उसमें मेहमानों को ठहराने की गुंजाइश भी थी। क्योंकि ग्राउंड फ्लोर पर ही बना हुआ था, इसलिए मकान की छत भी हमारे तसर्रुफ में थी। ये मकान हमारी जरूरियात से ज्यादा बड़ा था, ताहम खुली हवा और धूप घर में आती थी। इसी वजह से उन्होंने थोड़ा सा किराया ज्यादा होने के बावजूद इसे ले लिया था। किराए की मद में कुछ पैसे सुसर साहब हमको भेज दिया करते थे। हम नए दुल्हन दूल्हा थे, एक पल भी जुदा होना नहीं चाहते थे। मैं यहाँ आकर बहुत खुश थी, ताहम जब शमशाद काम पर चले जाते तो मुझे दिन भर की तन्हाई का सामना करना पड़ता था। मैं खुद को घर की सफाई सुथराई और दीगर घरेलू कामों में मसरूफ कर लेती। आसपास कोई मकान इतना करीब ना था कि किसी का यहाँ आना जाना होता। यहाँ पर मकानात कुछ फासले पर बने हुए थे और हमारे घर के इर्द गिर्द प्लाट खाली थे। मकान दीगर आबादी से कटा हुआ लगता था। दिन की तन्हाई को खुशी से बर्दाश्त कर रही थी। चूंकि अपने खामद से मोहब्बत करती थी, उनकी खिदमत में मुसरत महसूस करती थी। वक्त गुजरता रहा और हमारी शादी को 1 साल गुजर गया। एक रोज शमशाद घर आए तो बोले, मेरे दोस्त रशीद की शादी हुई है, बीवी को साथ रखना चाहता है, लेकिन यहाँ उसके पास रिहाइश का बंदोबस्त नहीं है। फिलहाल अपने एक दफ्तर के साथी के पास ठहरा हुआ है, वहाँ एक कमरे में गुजारा करता है। अगर तुम्हें कोई इतराज ना हो तो मैं उसे अपने घर ले आना चाहता हूँ। हमारा घर वैसे भी बहुत बड़ा है, इस तरह किराया भी आधा आधा कर लेंगे और तुम तन्हाई से भी निजात पालोगी। मुझे कोई इतराज ना था। मैंने बाखुशी ये बात मान ली। चाहती थी कि कोई तो हो जो हमारे साथ रहे। कुछ दिनों बाद रशीद भाई अपनी बीवी को ले आए, जिसका नाम सकीना था। नई नवेली दुल्हन थी, हाथों पर सुहाग की मेहंदी अभी तक लगी थी। बहुत खूबसूरत नौ उम्र लड़की थी, हंसमुख, मिलनसार और काम काज में भी बहुत तेज। मेरी उसके साथ पहले ही रोज बन गई। सुबह हमारे मर्द काम पर चले जाते तो सकीना मेरे पास आ जाती। हम बातें करते मिलजुल कर मिनटों में काम कर लिया करते थे। मेरा वक्त अच्छा गुजर जाता। वो भी खुश थी कि आधा घर रहने को मिल गया है। सहन एक ही था, लेकिन कमरा और एक गुसलखाना उनके इस्तेमाल में था। सहन हम दोनों मुश्तरका इस्तेमाल करते थे। ये एक गुसलखाना नीचे और दूसरा छत पर था। यूं 2 फैमिलीज का बआसानी गुजारा हो रहा था। वो अच्छी आदत की मालिक थी, सादा फितरत थी, मेरा अदब करती। मुझे उसने भी शिकायत का मौका ना दिया, बल्कि मेरे कामों में हाथ बटा देती। हमारा रिश्ता बहनों जैसा बन गया। इस पर हमारे खामद भी बहुत खुश थे। वो तो अरसा पहले से दोस्त थे, तालिब इल्मी के जमाने से, और अब हम सहेलियां बन गई थीं। एक फैमिली की मानिद हो गए थे। परदेश में जो तन्हाई का एहसास होता है वो जाता रहा। सैर को भी जाते तो इकट्ठे, वरना मजा नहीं आता था। सकीना को कराची आए 3 माह गुजरे थे कि उसे एहसास हो गया कि वो उम्मीद से है। उसने मुझे बताया कि कुछ खाने को जी नहीं चाहता और काम करने से चक्कर आते हैं। मैं उसे कई भी क्लिनिक ले गई। डॉक्टर ने बता दिया कि ये उम्मीद से हैं। कुछ ताकत की दवाइयां भी लिख दी। खुशखबरी सुनकर रशीद भाई बहुत खुश हुए। मेरी और शमशाद की शादी को 1 साल से ज्यादा का वक्त गुजर चुका था, मगर हम अभी तक औलाद की नेमत से महरूम थे। सकीना को 5वां माह लगा तो एक दिन रशीद ने छुट्टी ली और बीवी को गांव उसकी वालदा के पास छोड़ने चले गए। क्योंकि ज़चगी के दिन करीब थे, अब सकीना को खसूसी देखभाल की जरूरत थी।
دن گزرتے دیر نہیں لگتی، پھر آخر وہ دن بھی آ گیا جب سکینہ کے گھر والوں کی طرف سے رشید کو ایک ننھی بچی کی پیدائش کی نوید ملی۔ وہ بہت خوش ہوئے اور فوراً چھٹی کی درخواست دے کر گھر چلے گئے۔ گاؤں میں 3 دن رہ کر ہی واپس آ گئے، کیونکہ سکینہ ابھی ساتھ آنے کی حالت میں نہ تھی۔ مجھے بتایا کہ بھابھی میری بیٹی بہت پیاری ہے، ننھی منی پری ہے، 1 ماہ گزر جائے تو بیوی اور بچی کو لے آؤں گا۔ اب اس شخص کا دل بیوی اور بچی کے بغیر نہیں لگتا تھا، جلد از جلد ان کو لانا چاہتا تھا۔ میں شام کو کھانا بناتی، جب دونوں آفس سے لوٹتے میرے شوہر ان کو بھی ساتھ کھانے پر بٹھا لیتے، صبح ناشتہ بھی ساتھ کر کے جاتے، مگر اپنے گھر کا سکھ مرد ایک بار دیکھ لے تو بیوی کے بغیر اس کا دل نہیں لگتا۔ ایک دن ان کی ساس نے فون کیا کہ آ کر اپنی بیوی اور بچی کو لے جاؤ۔ رشید نے چھٹی لی اور گاؤں چلا گیا۔ اتفاق سے اسی دن گاؤں میں کچھ لوگوں کی لڑائی کی وجہ سے پنچایت لگی ہوئی تھی، اور پنچایت میں رشید کے بڑے سالے کا نام بھی لیا گیا کہ سارا جھگڑا اسی کی وجہ سے ہوا ہے۔ وہ بھی پنچایت میں موجود تھا۔ ساس نے رشید سے کہا کہ جا کر پنچایت میں دیکھو کہ کیا ہو رہا ہے۔ وہ وہاں گیا تو کچھ لوگ اس کے سالے رب نواز کو سارے جھگڑے کا قصوروار ٹھہرا رہے تھے کہ اس شخص کے اکسانے پر فساد بڑھا اور ہاتھا پائی ہوئی۔ اگر یہ اس دن وہاں نہ ہوتا تو جھگڑا ہونا ہی نہیں تھا۔ جب دیگر لوگوں نے بھی گواہی دی کہ رب نواز فساد کی جڑ ہے، تو پنچایت کے سردار نے رشید کو مخاطب کر کے کہا کہ بھائی، تم تو پڑھے لکھے آدمی ہو، تم ہی بتاؤ تمہاری کیا رائے ہے۔ رشید نے سارا معاملہ سنا اور کافی لوگوں کے دلائل اور گواہی سن کر اس نتیجے پر پہنچا تھا کہ واقعی سارا قصور اس کے سالے کا ہے۔ اس نے کہا کہ میری یہی صلاح ہے کہ رب نواز بھائی متاثرین سے معافی مانگ لیں، مجھے یقین ہے وہ ان کو معاف کر دیں گے۔ اگر وہ معافی قبول نہ کریں تو پھر بے شک آپ لوگ جو بھی فیصلہ کریں۔ اس وقت رشید کے سالے کو بہنوئی کی یہ بات بہت بری لگی، اور اس نے سمجھا کہ رشید نے صاف گوئی سے کام لے کر اس کی کھلم کھلا مخالفت کی ہے۔ بیوی کے بڑے بھائی نے بغض دل میں پال لیا۔ پنچایت کے بعد جب رب نواز گھر آیا تو اس نے ہنگامہ کھڑا کر دیا۔ رشید کی بیوی اپنے بھائی کے ساتھ مل گئی اور شوہر سے کہا کہ بڑے بھائی اجازت دیں گے تو آپ کے ساتھ جا سکتی ہوں، ورنہ نہیں۔ رشید کا سالہ اس سے بات کرنے پر راضی نہیں تھا۔ چند دن کی چھٹیاں تھیں، رشید کی پریشانی قابل دید تھی، اسے واپس بھی آنا تھا۔ وہ تو خاص طور پر آیا ہی گاؤں اپنی بیوی اور بچوں کو لینے کے لیے تھا۔ اسی سوچ میں اپنی والدہ کے گھر بیٹھا ہوا تھا کہ اچانک دروازہ کھلا اور سکینہ اندر آ گئی۔ شوہر اور ساس خوش ہو گئے کہ سکینہ کو اس کا بڑا بھائی آنے نہ دے رہا تھا تو وہ خود ہی آ گئی ہے۔ ابھی کوئی بات کرنا چاہتی کہ اس نے از خود کہا، میرے بڑے بھائی سے معافی مانگو ورنہ اپنی بیٹی کو خود سنبھالو۔ یہ کہہ کر بچی کو چارپائی پر ڈال کر واپس چلی گئی۔ رشید کی چھٹی ختم ہونے والی تھی۔ 1-2 دن میں یہ معاملہ نہ سلجھ سکا تو وہ کراچی آ گیا اور بچی کو دادی نے اپنی گود میں بھر لیا۔ اس کے بعد وہ کئی بار گاؤں گیا کہ شاید بیوی یا سالے کو عقل آ جائے اور وہ سکینہ کو گھر لانے میں کامیاب ہو جائے، لیکن ہر بار انہوں نے دروازے سے ہی دھتکار دیا۔ فیکٹری سے زیادہ چھٹیاں لینے سے اسے چارج شیٹ مل گئی۔ وہ پریشان تھا کہ ملازمت نہ چلی جائے۔ دوسری طرف بیوی اور بچی سے جدائی کی وجہ سے رشید بھائی بالکل نڈھال ہو گئے تھے۔ میں اور میرا خاوند حوصلہ بڑھاتے تھے۔ بالآخر رشید کے والد کو نوٹس مل گیا کہ دودھ پیتی بچی کو ماں سے چھین کر لے گئے ہیں۔ انہوں نے بیٹے کو فون کیا۔ رشید تعلیم یافتہ تھے، بات کو بڑھانے کی بجائے گاؤں جا کر بچی کو اس کی ماں اور نانی کے حوالے کر دیا۔ کچھ دن گزرے کہ رب نواز دوبارہ بچی کو لے کر رشید کی والدہ کے پاس آیا اور کہا کہ بچی کا خرچہ ہم کیوں اٹھائیں، پکڑو اپنی نسل کو اور خود پالو۔ سکینہ کی ساس بہت پریشان تھی، بیٹے کو بار بار کراچی فون کرتی، ادھر رشید کو چھٹی نہ ملتی تھی۔ بالآخر یوں ہی 2 سال گزر گئے۔ آخر میرے خاوند ساتھ گئے، سکینہ کے بھائی اور والدہ سے بات کی۔ تب انہوں نے کہا کہ رشید کی وجہ سے اس کے بڑے سالے کی پورے گاؤں میں بہت بے عزتی ہوئی ہے، اب ہم اس سے کوئی ناطہ نہیں رکھنا چاہتے، ہماری لڑکی کو طلاق دو اور سکینہ کا سارا زیور اور سامان بھی واپس دو۔ صلح کی بہت کوشش کی مگر بات نہ بنی۔ بالآخر میرے شوہر نے ان سے اسٹامپ پیپرز پر تحریر لکھوائی اور رشید نے سکینہ کو آزاد کر دیا۔ کہنے کو رشید نے سکینہ کو طلاق تو دے دی مگر بیوی سے محبت بہت تھی، وہ نڈھال اور صدمے میں تھے۔
ہم نے سہارا دیا، سمجھایا کہ جب وہ لوگ اپنی بیٹی تمہارے ساتھ بسانا ہی نہیں چاہتے تو تم کیا کر سکتے تھے؟ اگر بیوی کو تمہارا خیال ہوتا تو بچی کو دادی کے سپرد کرنے کی بجائے خود تمہارے پاس آ جاتی۔ تم میں کوئی کمی نہیں ہے، کسی اور گھرانے کی اچھی لڑکی مل جائے گی۔ دوسری شادی تو تمہارے لیے کوئی خاص مسئلہ نہیں ہے، جبکہ بیٹی تمہاری اپنی والدہ کی گود میں پل رہی ہے۔ رشید کی والدہ نے بہت چاہا کہ وہ دوبارہ بیٹے کی شادی کر دیں، لیکن رشید کا دل اب گاؤں والوں سے کھٹا ہو چکا تھا۔ اس نے گاؤں میں شادی کرنے سے انکار کر دیا۔ ایک دن اس کے والد کا فون آیا کہ تمہاری سابقہ بیوی کی دوسری شادی ہو رہی ہے اور بارات دور سے آئے گی، وہ شہر میں بیاہ کر جا رہی ہے۔ رشید کے لیے یہ خبر بھی افسوس کا باعث تھی، لیکن افسوس کے سوا کیا چارہ تھا کہ اس کی بچی کی ماں نے خود طلاق کا مطالبہ کیا تھا، کیونکہ وہ تو کئی بار منانے جا چکا تھا۔ سکینہ یہی کہتی تھی، بڑے بھائی نہیں مانتے، میں کیا کروں؟ ان کی اجازت کے بغیر تمہارے ساتھ نہیں جا سکتی۔ طلاق بھی اس کے بھائیوں نے طلب کی تھی، جبکہ رشید اس امر پر آمادہ نہ تھے۔ ان کو تو سکینہ سے والہانہ محبت تھی، شاید کہ سکینہ کو ہی نہیں تھی، جبکہ سکینہ نے اپنی نئی بچی کی بھی قربانی بھائیوں کی خاطر دے دی تھی۔ سکینہ کی بارات دھوم دھام سے آ گئی۔ گاؤں کے ہر شخص کو تعجب ہوا تھا کہ گاؤں میں عورت کا دوسری بار نکاح ہو تو ریت ہے کہ سادگی سے ہوتا ہے، پھر اتنی دھوم دھام کیسی؟ سکینہ کنواری لڑکی کی طرح بیاہی جا رہی تھی۔ بہرحال گاؤں کے چند بدخواہوں نے دلہا والوں کے کانوں میں یہ پھونک دیا کہ اتنی دھوم دھام نہ کرو، سکینہ طلاق یافتہ ہے اور ایک بچی کی ماں ہے۔ اس کی سابقہ سسرال کا گھر بھی نزدیک ہی تھا، ان لوگوں کا لحاظ کرنا چاہیے۔ ہر گاؤں کے اپنے ریت رواج ہوتے ہیں، وہ ایک دوسرے کا لحاظ بھی رکھتے ہیں اور رواجوں کی روح گردانی سے برہم بھی ہو جاتے ہیں۔ بارات لانے والوں نے ڈھول ڈھمکا تو روک لیا، لیکن وہ سکتے میں آ گئے، کیونکہ ان کا لڑکا کنوارا تھا اور لڑکی کے بھائیوں نے بھی ان کو یہ باور کرایا تھا کہ سکینہ ایک بن بیاہی لڑکی ہے۔ بارات لوٹ جانے سے قبل معاملہ سنجیدہ دیکھ کر کچھ بزرگ آگے بڑھے۔ انہوں نے لڑکے والوں کو سمجھا بجھا کر معاملے کو ٹھنڈا کیا اور عزت سے سکینہ کی رخصتی کا ماحول بنا دیا۔ وہ تو رخصت ہوئی، مگر گاؤں کے لوگوں کو رب نواز اور اس کے بھائیوں کے جھوٹ پر غصہ تھا، جو ان کے خلاف لوگ تھے ہر حال میں ان کے جھوٹ کا پول کھولنا چاہتے تھے۔ ان کے پیٹ میں مروڑ اٹھ رہے تھے کہ متعلقہ سکینہ کو کنواری بنا کر اس کے میکے والوں نے بیاہ لے جانے والوں کی آنکھوں میں دھول کیوں جھونکی ہے۔ سکینہ کا سسرال دور تھا، ورنہ شاید ان لوگوں کا وار چل جاتا۔ وقت گزرنے کے ساتھ بات ٹھنڈی پڑ گئی اور پھر لوگ اس امر کو بھول بھال گئے۔ 2 ماہ تک اس کے بھائی بہن کو لینے نہ گئے تاکہ مخالف گاؤں والوں کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے۔ 2 ماہ بعد وہ پہلی بار سکینہ کو لینے گئے۔ جب وہ 15 دن بعد میکے میں رہ کر سسرال جانے گئی تو اس کے بد فطرت بڑے بھائی رب نواز نے کہا، بہن دور کا معاملہ ہے، ہم ہر وقت تو تمہاری خبر نہیں رکھ سکتے اور یہ غیر لوگ ہیں، بہتر ہے اپنا زیور جو پہن کر آئی ہو یہیں رکھ جاؤ، تمہاری امانت ہے، ان لوگوں میں رس بس جاؤ اور 1-2 بچے ہو جائیں تو زیور بے شک لے جانا۔ بہن بیچاری نے تو بڑے بھائیوں کی ذہنی غلامی میں پرورش پائی تھی، اس نے زیور اتار کر بھائی کے حوالے کر دیے اور چپ کر کے شوہر کے گھر آ گئی۔ سسرال میں ایک روز کسی رشتہ دار کی شادی میں جانا تھا۔ ساس نے کہا، سکینہ تمہارا زیور کدھر ہے؟ زیور تو اسی لیے بنوایا جاتا ہے کہ شادی بیاہ اور خوشیوں کی تقریبات میں پہنا جائے، تم سہاگن ہو، چوڑیاں لاکٹ بندیا ہر شے ہی اتار کر رکھ دی ہے، آج سارا زیور پہن کر شادی میں جانا ہوگا۔ تب سکینہ کو بتانا پڑا کہ وہ تو بڑے بھائی کے پاس امانت رکھا ہوا ہے۔ اس نے اپنے شوہر اور بیٹوں کو بتایا اور سب نے کہا کہ اب کی بار جانا تو میکے سے اپنا تمام زیور لے آنا۔ یہ کیا بات ہے کہ زیور میکے میں رکھوا دیا ہے؟ بہرحال انہوں نے بہو پر زیادتی نہیں کی، بس ایک موقع دیا کہ اس بار جائے گی تو زیور لے آئے گی۔ سکینہ نے بھی یقین دلایا کہ ہاں لے آؤں گی۔ ساس نے سکینہ کو اپنا زیور پہنا دیا اور شادی میں لے گئی۔ وہ میکے آئی، بھائی اور بھاوا سے زیورات کا تقاضا کیا۔ تب رب نواز نے جواب دیا کہ ہم تیرا زیور کھا نہیں جائیں گے، بس ذرا ان لوگوں کو دبکانے کو رکھا ہے کہ تم سے بد سلوکی کرتے وقت کچھ سوچیں اور دبے رہیں۔ وہ بولی، بھائی ابھی تک تو انہوں نے مجھ سے بد سلوکی نہیں کی، وہ ٹھیک لوگ ہیں، یہ تو تم ایسے ہی کہہ رہی ہو، میں جانتا ہوں، تاکہ میں تمہارے زیور تمہارے حوالے کر دوں۔ اگر نہیں کرتے بد سلوکی تو آئندہ کی کیا ضمانت ہے کہ نہیں کریں گے؟ تھوڑا سا مجھے انہیں دیکھنے اور پرکھنے دو۔
ये अजीब बात थी। इधर वो भाई को ना समझा सकती थी, उधर ससुराल वालों को कैसे समझाती। वो बहुत परेशान थी। जब वापस ससुराल आई तो सास ने सवाल किया, क्या जेवर ले आई हो? वो बोली, भाई ने कहा है कि दूसरी बार आओगी तब दे दूंगा। बहू, ये क्या बात हुई? तुम्हारा भाई मुझे तो बदनीयत आदमी लगता है, वरना इस तरह उसे बहन के जेवर रखने की क्या जरूरत थी? इस बात पर कोई शक नहीं, जेवर तो हमने शादी पर तुम्हें पहनाए थे, तुम्हारे मेके वालों ने तो कुछ नहीं दिया, जो अपना समझकर दबाए बैठा है। इस दफा मैं तुम्हें कुछ नहीं कहती, मगर अब की बार जेवर ना लाई तो याद रखना कि तुम्हारे इस घर में कोई जगह ना होगी। साल भर तक वो मेके ना गई तो जाऊंगी तो भाई कोई तनाजा खड़ा कर देगा, फिर वापस किस मुंह से ससुराल आऊंगी? पहले भी भाई की वजह से घर उजड़ा था, बच्ची जुदा हो गई, भाई ने झूठ बोला, गैर शादीशुदा बताकर दोबारा शादी कराई। उन लोगों को भी इल्म नहीं कि मेरी एक बेटी भी है। इस डर से अपने जिगर के टुकड़े से नहीं मिलती कि ससुराल वालों को कान हो जाएंगे और मैं उनकी नजरों में जलील हो जाऊंगी। बेचारी सकीना के दूसरे शोहर से औलाद भी ना हुई थी। वो बेटी को याद करके अंदर ही अंदर कुड़ती थी। ऊपर से रब नवाज ने जेवर छीन कर गोया उसे बेमौत मार दिया था। माँ बहुत बीमार हो गई। उसने फोन किया कि सकीना आकर मुंह दिखा जाओ। उसकी सास से भी कहा कि सकीना को भेज दे, मैं करीबुल मर्ग हूँ। उसने तरस खाकर बहू को मेके जाने का इंतजाम करा दिया, लेकिन ताकीद की कि इस बार जेवर लेकर आना, ना लाई तो पहले बेटे से तलाक दिलवाऊंगी और फिर धक्के देकर घर से निकाल दूंगी। वो रोती हुई माँ के घर आ गई। माँ की वफात हुई। वो एक माँ मेके रही। भाई से रोज कहा करती थी कि जेवर दे दो, ये मेरे ससुराल के हैं, लेकिन वो टस से मस ना हुआ। कहने लगा कि तुम जाओ, मैं चंद दिन बाद आकर खुद ही तुम्हारी सास के हाथ में दे जाऊंगा, ताकि वो कल को मुझ पर इल्जाम ना लगा दे कि मैंने जेवर नहीं दिया। ऐसे तो तुमसे जेवर लेकर बहुतान बाजी भी कर सकते हैं कि तुमने जेवर नहीं दिए। दोबारा मुतालबा कर दिया तो हम कहाँ से देंगे? सच कहा है किसी ने कि बदनीयत आदमी बदनीयत ही होता है। किसी के वहमो गुमान में भी वो बात ना थी जो कि रब नवाज के अंदेशों में थी। वो जानबूझकर बदनीयत हो गया था, क्योंकि वो शुरू से ही बदफितरत था। सकीना एक ऐसे इम्तिहान में आ गई कि ना जी सकती थी और ना मर सकती थी। मेके कब तक बैठी रहती? देवर लेने आ गया। वो जाने को तैयार हो गई, लेकिन यही खौफ दामन गिर था कि घर पहुंचकर सास को क्या जवाब देगी, जिसने इस बार उसे तलाक की धमकी दे दी थी। ना हक ही भाई ने उसको आजमाइश में डाला था। वो औरतों के डब्बे में रेल की खिड़की के पास सोचों में गर्क बैठी थी और देवर मर्दों के डब्बे में सवार था। आधा सफर गुजर चुका था और जूं जूं स्टेशन करीब आ रहा था, उसका दिल अजीब से वसवसों में डूबता जा रहा था। एक स्टेशन पर गाड़ी रुकी तो वो कुछ देर तक सोचों में गर्क रही। देवर ने खिड़की के पास आकर पूछा, भाभी कुछ खाने पीने को चाहिए? उसने नफी में सर हिला दिया। वो वापस अपने डब्बे में चला गया तो सकीना सीट से उठकर दरवाजे तक आ गई और फिर अपने डब्बे में से उतर गई। वो सोच रही थी कि उसके भाई के कहने पर रशीद से तलाक ले ली थी, जिसने आज तक उसे कुछ नहीं कहा था। वो तो बहुत प्यार करता था। वो रोती जा रही थी और यही सोच रही थी कि उसने भाई के कहने पर अपना घर क्यों बर्बाद किया। अचानक से रेलगाड़ी ने सीटी बजा दी। सकीना पटड़ी की तरफ भागी और रेलगाड़ी के चलने से 2-3 सेकंड पहले वो पटड़ी पर दौड़ने लगी। इतने में रेंगती हुई रेल ने रफ्तार पकड़ ली थी और सकीना उसके पहियों में आ गई और वहीं दम तोड़ गई। जरा आगे जाकर ड्राइवर ने रफ्तार कम की तो गाड़ी रुक गई। देवर जब रुकी हुई ट्रेन की खिड़की के पास आया और सकीना के करीब बैठी औरत ने उसे बता दिया कि तुम्हारी भाभी मेरे सामने ही उतरी थी। फिर वो रेल की पटड़ी की तरफ भागने लगी। देवर ने जाकर भाभी के जख्मी चेहरे से उसे पहचान लिया, मगर वो अब इस दुनिया में नहीं रही थी। फिर अचानक हर तरफ एक ही आवाज आना शुरू हो गई कि एक औरत ने चलती रेलगाड़ी के नीचे आकर जान दे दी। शायद कि उसका जहनी तवाज़ुन खराब था। ससुराल वालों ने सकीना की आधी अधूरी लाश वसूल की और सकीना के मेके फोन करके हाल बता दिया। गांव में कोहराम मच गया। रशीद की वालदा उसकी मैयत पर गई, बच्ची भी साथ गई थी, मगर उस मासूम को क्या खबर कि चारपाई पर जो औरत चादर ओढ़े लेटी है वही उसकी माँ है। रशीद की वालदा ने जब ये अहवाल फोन पर बेटे को बताया तो वो फूट फूट कर रो दिया। आज हमें पता चला कि रशीद भाई अपनी साबका बीवी से किस कदर मोहब्बत करते थे। सकीना का भाई बहन का सदमा बर्दाश्त ना कर सका और पागल हो गया।
गांव की गलियों में पागलों की तरह अपनी बहन को ढूंढता रहता है। उधर रशीद ने अपनी बेटी को लाकर हमें दे दिया और कहा कि मैं हमेशा के लिए दूसरे मुल्क जा रहा हूँ, वहां पर बेटी को लेकर नहीं जा सकता, आज से ये आपके पास रहेगी। हम अभी तक औलाद की नेमत से महरूम थे, हमने उस बच्चे को अपना लिया। आज इस बात को 16 साल गुजर गए हैं, रशीद फिर वापस नहीं आए। हमने अपनी राहीला की शादी कर दी है और वो अपने घर में और हम अपने घर में एक हंसी खुशी जिंदगी गुजार रहे हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।